नमस्कार, सलाम, आदाब। आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। इस्तकबाल है आसमां शायरी का, आकाश इस नाम की इस छोटी सी महफिल में। तो वैलेंटाइन वीक का मौका चल रहा है और कहा जाता है, जाना जाता है, खूब मशहूर है कि वैलेंटाइन वीक एक बेहतरीन ऐसा वक्त है जब आप किसी से मोहब्बत करते हैं तो उसका इजहार करने के लिए। और एक हमारा वक्त था जब हमारा लड़कपन था या जवानी थी। उस वक्त वैलेंटाइन वीक के बारे में किसी को मालूम ही नहीं था, ख़ास तौर पे हिंदुस्तान। एक तो वैलेंटाइन वीक के बारे में ना पता होना, और दूसरा बुजुर्गों का डर, और तीसरा बदनामी का डर, और चौथा ये डर कि उसकी रुसवाई ना हो जाए जिससे हम मोहब्बत करते हैं, या खुद की रुसवाई ना हो जाए। ये सब डर, घबराहट, हिचकिचाहट, झिझक के चलते ज़्यादातर मोहब्बतें जो किसी को देख के किसी से आंखों ही आंखों में हो जाया करती थी, उनका इजहार हो नहीं पाता था, और वो बिना इजहार हुए, बिना इनकार या इकरार हुए दम तोड़ देती थी। और उसका एक ख़ास इफ़ेक्ट ये होता था कि जिन लोगों को इस तरीके की मोहब्बत हो जाती थी जिसका इजहार वो ना किया उन्होंने और ना कर सकते थे, ना उनमें इतनी हिम्मत, जुर्रत और बेबाकी थी, उन्हें रातों को नींद नहीं आया करती थी। रात भर सोचते थे कि कैसे होगा, क्या होगा, कैसे इजहार करूँगा, कैसे बात आगे बढ़ेगी। तो उन्हीं सब हालात, उन्हीं सब परिस्थितियों के बारे में आज का कलाम, और टाइटल, शीर्षक, उन्वान है सोने न दिया। पेश करता हूँ और फरमाइएगा। क्या कहें हम, हमें किस बात ने सोने न दिया। क्या कहें हम, हमें किस बात ने सोने न दिया। न था कसूर किसी अपने, किसी गैर का इसमें। न था कसूर इसमें किसी अपने, किसी गैर का। खुद के ही अनकहे जज्बात ने सोने न दिया। क्या कहें हम, हमें किस बात ने सोने न दिया। न था कसूर किसी अपने, किसी गैर का इसमें। खुद के ही अनकहे जज्बात ने सोने न दिया। लोग तो सब पूछते रह गए, लोग तो सब पूछते रह गए माजरा बातों बातों में। क्या बात है, खोए खोए रहते हो, वैसे नहीं हो जैसे हुआ करते थे। क्या हो गया। और उम्र देखते हुए खास तौर पे कि भाई किसी के प्रेम में तो नहीं पड़ गए हो। लोग तो सब पूछते रह गए माजरा बातों बातों में। जो छुपाई थी सबसे ही उसी बात ने सोने न दिया। रहता था मौजूद, रहता था मौजूद तूफान सा दिन रात अपने इस दिल में। रहता था मौजूद तूफान सा दिन रात अपने इस दिल में। तूफान का सबब यानी कि जिससे आपको मोहब्बत हो गई है, वो कारण है ना उस तूफान का, उस तूफान का सबब वही है। तूफान का सबब भी रहा गाफिल उससे, ऐसे हालात ने सोने न दिया। तूफान का सबब भी रहा गाफिल उससे, ऐसे हालात ने सोने न दिया। खामोशी बनी खुद की एक सवाल खुद से ही। चुप रह के अपने आप उधेड़ बुन खुद से सवाल जवाब करते रहना। खामोशी बनी खुद की एक सवाल खुद से ही। जवाब किसी और से पाना था, जिससे मोहब्बत हुई थी उससे जवाब चाहिए था, इनकार या इकरार। जवाब किसी और से पाना था, सो मिला नहीं। आंखों ने इकरार तलब किया पर आंखों से ही। कभी आंखों से समझाने की शायद कोशिश की थी, जुबान ने तो कभी काम नहीं किया। आंखों ने इकरार तलब किया पर आंखों से ही। जुबान हरकत में आई, ना इधर भी ना उधर से ही। जो खुद से गुफ्तगू में तस्लीम चाहत होती रही, जो खुद से गुफ्तगू में तस्लीम चाहत होती रही। वो ज़माने भर में न ज़ाहिर हुई, किसी एक पे भी ज़ाहिर होती। ज़ाहिर होती तो शायद इर्द गिर्द उठता तूफान कोई। हल्ला मच जाता कि इसने इसको प्रपोज किया है, इसने इस पे इश्क का इजहार किया है। हाँ होती या ना होती, दोनों के इसमें हल्ला मचता। जाहिर होती तो शायद इर्द गिर्द उठता तूफान कोई। हमने तूफान को रख कैद आज़ाद होने न दिया। ना कह के हमने उस तूफान को अपने अंदर कैद रखा। हमने तूफान को रख कैद आज़ाद होने न दिया। उसने भी ले डाला इंतकाम, हमें सोने न दिया। हमने तूफान को कैद किया, तूफान ने हमें सोने न दिया।
ہم نے طوفان کو رکھ قید آزاد ہونے نہ دیا، اس نے بھی لے ڈالا انتقام، ہمیں سونے نہ دیا، کیا کہیں ہم، ہمیں کس بات نے سونے نہ دیا۔ ایک جنگ ذہن اور دل میں برسوں چلی رہی، دل اور دماغ کی لڑائی کئی سالوں تک چلتی رہی۔ ایک جنگ ذہن اور دل میں برسوں چلی رہی، دل نے کہا کر دے اظہار، ذہن بولا نہیں، دل ڈرا کھونے سے پیار، ذہن کو خوف رسوائی، کہ دل کو ڈر لگتا تھا کہ نہ کہا تو پیار کھو جائے گا، اور ذہن کو لگتا تھا کہ اگر کہا تو ڈر ہے کہ رسوائی ہو جائے گی، بدنامی ہو جائے گی۔ دل نے کہا کر دے اظہار، ذہن بولا نہیں، دل کہنے کو بے قرار، ذہن کو تھی چپی بھلی، دل کہے آج اور ابھی، ذہن کہے نہیں نہیں کبھی نہیں۔ دل کہے آج اور ابھی، ذہن کہے نہیں نہیں، دل نے لاکھ زور کیا پر چلی ذہن کی ہی، زمانہ ہی ایسا تھا۔ دل نے لاکھ زور کیا پر چلی ذہن کی ہی، دل کی چلتی تو جہاں میں مچ جاتا شور کوئی۔ پھر اسی کارن سے کسی نے اظہار کیا، سامنے سے انکار ہوا یا اقرار ہوا، شور مچتا۔ دل کی چلتی تو جہاں میں مچ جاتا شور کوئی، ذہن نے شور کو اندر سے باہر ہونے نہ دیا، شور نے بھی لے ڈالا انتقام، ہمیں سونے نہ دیا، کیا کہیں ہم، ہمیں کس بات نے سونے نہ دیا۔ ایک اپنی جھجک، خود کی ہیزیٹیشن، ایک اپنی جھجک، پھر دیدار کی مدہوشی، کہ صنم کو دیکھ کے نشہ ہو جاتا تھا، مدہوش ہو جاتے تھے، کیسے کچھ کہہ پائے۔ ایک اپنی جھجک، پھر دیدار کی مدہوشی، زباں بن کے رہ گئی شکار لرزش کی، لرزش مطلب چپک گئی، ایک دم بول ہی نہیں پائی، لڑکھڑا گئی۔ ایک اپنی جھجک، پھر دیدار کی مدہوشی، زباں بن کے رہ گئی شکار لرزش کی، تیاری بے حد کروائی اسے اظہار الفت کی، بہت آئینے کے سامنے اکیلے میں اسے پریکٹس کروائی کہ اس طریقے سے کہیے گا، اس طریقے سے کہنا، زباں کو بہت پریکٹس کراتے رہے۔ تیاری بے حد کروائی اسے اظہار الفت کی، پر موقع پہ جا کے لڑکھڑائی وہ ہر دفعے ہی، لفظ زباں پہ آتے آتے رہ گئے، رک گئے، نہیں نکل پائے۔ تیاری بے حد کروائی اسے اظہار الفت کی، پر موقع پہ جا کے لڑکھڑائی ہر دفعے ہی، خوراک دیتے رہے قواعد کی، ضروری تھی جبکہ بے باکی، اسے پریکٹس کی ڈرل کی ضرورت نہیں تھی، اسے تھوڑی ہمت، تھوڑی جرت، تھوڑی بے باکی کی ضرورت تھی، کہ بولڈلی کہتے، بولڈنس کی ضرورت تھی، پریکٹس کی ضرورت نہیں تھی۔ پر موقع پہ جا کے لڑکھڑائی ہر دفعے ہی، خوراک دیتے رہے قواعد کی، ضروری تھی بے باکی، یہ سمجھ آیا تب جب میں خانہ چھوڑ گیا ساقی، کہ جب وہ محبوب، جب وہ صنم ہماری زندگی سے باہر چلا گیا، تب سمجھ آیا کہ بولڈنس کی ضرورت تھی، آپ کو پریکٹس کی ضرورت نہیں تھی۔ یہ سمجھ آیا جب میں خانہ چھوڑ گیا ساقی، مانگ لیتے تو اسے خبر ہوتی ہماری خواہش کی، مانگ لیتے تو اسے خبر ہوتی ہماری خواہش کی، ہم نے پیاس پہ کر پردہ، ہم نے اپنی پیاس پہ پردہ ڈالے رکھا، ہم نے پیاس پہ کر پردہ، خبر کو ہونے نہ دیا، پیاس نے بھی لے ڈالا انتقام، ہمیں سونے نہ دیا، کیا کہیں ہم، ہمیں کس بات نے سونے نہ دیا۔ نہ تھا قصور کسی اپنے کسی غیر کا اس میں، خود کے ہی ان کہے جذبات نے سونے نہ دیا، لوگ تو سب پوچھتے رہ گئے ماجرا باتوں باتوں میں، جو چھپائی تھی سب سے ہی اسی بات نے سونے نہ دیا، رہتا تھا موجود طوفان سا دن رات اپنے اس دل میں، طوفان کا سبب بھی رہا اس سے غافل، ایسے حالات نے سونے نہ دیا، ایسے حالات نے سونے نہ دیا۔ سننے کے لیے، غور کرنے کے لیے بہت بہت شکریہ، پھر ملاقات ہو۔